महंगे पेट्रोल के सताए अवाम के लिए 2 और 4 रुपए का ही रिलीफ। हुकूमत का पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मामूली कमी का ऐलान। पेट्रोल की कीमत में महज 4 रुपए फी लीटर कमी की मंजूरी। पेट्रोल की कीमत 377 रुपए 78 पैसे से कम होकर 373 रुपए 78 पैसे फी लीटर मुकर्रर। डीजल की कीमत में सिर्फ 2 रुपए फी लीटर कमी का फैसला। डीजल की कीमत 380 रुपए 78 पैसे से कम करके 378 रुपए 78 पैसे फी लीटर कर दी गई। 25 रुपए 100 रुपए बढ़ता है। कम भी ऐसे होना फिर मजा आता है, फिर पता चलता है वाकई महंगाई कम हो रही है। बढ़ाते हैं तो 20, 25, 30 बढ़ाते हैं, कम करते हैं 4 पे कम करते हैं। मुझे बताएं कि ये हमें वो 150 रुपये कब वापस मिलेगा, 200 रुपये कब वापस मिलेगा। मैं ये कहना चाहूँगा कि उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने ये भी ख्याल कर लिया इस चीज़ का। और एक तरह से बिलों का मसला बना हुआ है, एक तरह से पानी का मसला बना हुआ है, यानी कि एक तरह से सहूलत मिलती है, दूसरी तरह से जो है ना मसले बनते हैं। पहले ये बढ़ा देते हैं 150-200 रुपये इकट्ठा बढ़ा देते हैं, बाद में फिर आहिस्ता आहिस्ता 4 पे 10 रुपये 20 रुपये नीचे कर देते हैं, तो 100 रुपया तो वैसे ही ऊपर रहता है ना, फिर तो ये तो आवाम को कोई फायदा नहीं हुआ। ये कम से कम जो है ना 300 तक तो होता, अगर रिलीफ देना था आवाम को तो ये देते। ये लोकल ये जो ट्रेनें और बसें हैं ये फ्री करके कुछ भी नहीं मिला आवाम को, क्या मिलेगा इससे। 4 रुपए की फायदा मजदूर बंदे हैं, रोज 150-200 पवाने वाले हैं, उन्हें जिससे खत्म हो जाता है गड़ी उल्टा ली थी। आओ सानू भी फर्क पैना। शहरियों ने हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की कीमत में मामूली कमी को मुस्तरद कर दिया। बोले, हुकूमत ने पेट्रोल 4 रुपए सस्ता करके कौन सा रिलीफ दिया है। हुकूमत पेट्रोल महंगा करे तो 50 से 100 रुपए इजाफा करती है, जब सस्ता करना हो तो 2 या 4 रुपए की कमी करती है। अवाम के साथ धोखा किया जा रहा है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में खातिर ख्वाह कमी न आई, लेकिन हुकूमत ने सब्सिडी खत्म कर दी। पंजाब के शहरी अब टिकट लेकर स्पीडो, मेट्रो और ऑरेंज लाइन सर्विस पर सफर कर सकेंगे। हुकूमत पंजाब ने ट्रांसपोर्ट अलाउंस वापस ले लिया। आज से मास ट्रांजिट सिस्टम में सफर करने वालों को मामूल के मुताबिक ही किराया अदा करना होगा। 18,771 अरब रुपए का विफाकी बजट कौमी असम्बली में गुज़श्ता रोज पेश। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की तकरीर के दौरान अपोजिशन की शदीद नारेबाजी। आइंदा माली साल में दिफाई बजट के लिए 3,000 अरब रुपए मुकर्रर। मुल्की कर्जों पर सूद की अदायगी के लिए 8,054 अरब रुपए मुख्तस करने की भी तजवीज़ से रिकॉर्ड। माशी शोबों और अवामी रिलीफ के लिए सब्सिडी की मद में 1,091 अरब रुपए तजवीज़। विफाकी हुकूमत के अपने सिविल अखराजात के लिए बजट में 1,071 अरब रुपए मुख्तस। हंगामी और गैर मुतवक्किल सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए 430 अरब रुपए का फंड रखने की तजवीज़। नए बजट में मुल्क की मजमूई जारी अखराजात का हुज्म 17,495 अरब रुपए मुकर्रर। FBR के लिए टैक्स वसूली का हदफ 15,264 अरब रुपए मुकर्रर। LPG पर पेट्रोलियम लेवी का हदफ 3 अरब 45 करोड़ रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। हुकूमत का बजट में तनख्वाहदार तबके के लिए बड़ा रिलीफ। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों और पेंशन में 7% इजाफे की मंजूरी। तनख्वाहों में शामिल साल 2025 के 10 और 15% एडहॉक रिलीफ। बुनियादी तनख्वाहों में कम अज कम तनख्वाह में 10% इजाफा करने की मंजूरी। तनख्वाहदार तबके पर आयद 9% सरचार्ज मुकम्मल खत्म करने का ऐलान। तनख्वाहदार तबके के लिए टैक्स स्लैब 6 से बढ़ाकर 8 कर दिए गए। सालाना 6 लाख रुपए तक आमदन पर कोई टैक्स नहीं होगा। सालाना 12 लाख रुपए तक हर आमदनी पर सिर्फ 1% इनकम टैक्स लागू होगा। 12 लाख से साइड और 22 लाख रुपए तक की सालाना आमदन पर 11% इनकम टैक्स आयद होगा। 22 लाख से साइड और 32 लाख रुपए तक की सालाना आमदन पर 20% टैक्स तजवीज़। 32 लाख से साइड और 41 लाख रुपए तक की सालाना आमदन पर 25% टैक्स लिया जाएगा। 41 लाख से साइड और 56 लाख रुपए सालाना आमदन पर इनकम टैक्स की शरह 29% मुकर्रर। 56 लाख से साइड और 70 लाख रुपए सालाना आमदन पर 32% इनकम टैक्स आयद होगा। सालाना 70 लाख रुपए से ज्यादा आमदन पर 35% इनकम टैक्स आयद करने का फैसला। विफाकी बजट में जायदाद की मुंतकली पर आयद विद होल्डिंग टैक्स में नुमाया कमी की तजवीज़।
ود ہولڈنگ ٹیکس میں رعایت صرف پائلٹس کے لیے ہوگی۔ پائلٹس کے لیے جائیداد کی خریداری پر ود ہولڈنگ ٹیکس 2.5% سے کم کر کے 1.25% کرنے کی تجویز۔ پائلٹس کے لیے جائیداد کی فروخت پر عائد ود ہولڈنگ ٹیکس 5.5% سے کم کر کے 2.75% کرنے کی تجویز۔ جائیداد پر ٹیکسز کی شرح عادی ہونے سے ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں کاروباری سرگرمیاں تیز ہونے کا امکان۔ بجٹ میں کارپوریٹ سیکٹر کے لیے بڑا ریلیف، 15 کروڑ سے 50 کروڑ روپے آمدن پر سپر ٹیکس مکمل ختم۔ 50 کروڑ روپے سے زائد آمدنی پر سپر ٹیکس 10% سے کم کر کے 8% کرنے کی تجویز۔ گرین انرجی کو فروغ دینے کے لیے الیکٹرک گاڑیاں، موٹر سائیکلوں اور رکشوں پر ٹیکس مواد برقرار۔ بیرون ملک ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈز کے استعمال پر ٹیکس میں بڑی کمی۔ کارڈ کے ذریعے غیر ملکی ٹرانزیکشن پر ٹیکس کی شرح 5% سے کم کر کے محض 0.5% کرنے کی تجویز۔ کینسر اور دیگر ادویات کے 100 سے زائد خام مال پر کسٹمز ڈیوٹی مکمل ختم۔ غیر ملکی اثاثے رکھنے پر عائد کیپٹل ویلیو ٹیکس ختم کرنے کی بھی تجویز۔ فری لانسر، سافٹ ویئر ہاؤسز، ڈیجیٹل برآمدات کے لیے رعایت برقرار رہے گی۔ وفاقی حکومت کا بجٹ میں درآمد کی جانے والی تمام گاڑیوں پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی عائد کرنے کا فیصلہ۔ 2 سے 3000 سی سی تک کی گاڑیوں پر بھی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لگانے کی تجویز۔ 3000 سی سی سے زائد انجن والی گاڑیوں پر ڈیوٹی میں اضافہ ہوگا۔ لگژری الیکٹرک کاریں بھی ٹیکس نیٹ میں شامل ہوں گی۔ 2 کروڑ روپے سے مہنگی ای وی پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی لاگو کرنے کا فیصلہ۔ وفاقی بجٹ میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے فنڈز اور دائرہ کار میں توسیع۔ BISP کے تحت مستحق خاندانوں کی تعداد بڑھا کر 1 کروڑ 20 لاکھ کرنے کا فیصلہ۔ BISP کے بجٹ کے لیے 838 ارب روپے مختص کرنے کی سفارش۔ پروگرام میں توسیع سے ملک بھر کے تقریباً 92 لاکھ بچوں کو تعلیمی وظائف ملیں گے۔ اضافی وسائل فراہم کرنے کا مقصد سماجی تحفظ کے منصوبوں کو مزید مؤثر بنانا ہے۔ بجٹ اقدامات سے غریب اور کم آمدنی والے طبقات کو براہ راست مالی معاونت فراہم کی جائے گی۔ وفاقی بجٹ میں چھوٹے تاجروں اور دکانداروں کے لیے نیا اور آسان فکس ٹیکس سسٹم متعارف۔ بجٹ دستاویزات کے مطابق نئے نظام کا مقصد ٹیکس عمل کو سادہ بنانا اور رستاکارانہ ٹیکس کی حوصلہ افزائی کرنا ہے۔ چھوٹے دکانداروں کو ٹیکس کے معاملات میں اب غیر ضروری قانونی پیچیدگیوں سے نجات ملے گی۔ اہم تجاویز انکم ٹیکس آرڈیننس کے متعلقہ سیکشن کے تحت دی جا رہی ہیں۔ فکس ٹیکس اسکیم سے وہ تاجر فائدہ اٹھا سکیں گے جن کی سالانہ فروخت 5 کروڑ روپے یا اس سے کم ہے۔ حکومت کے اس اقدام سے تاجر برادری میں کاروباری اعتماد بڑھے گا اور معیشت دستاویزات بھی ہوں گی۔ ملکی حالات کے تناظر میں دفاعی بجٹ کو 3000 ارب روپے کرنا وقت کی اہم ضرورت تھی۔ بجٹ میں پراپرٹی کے لین دین پر ٹیکسز میں کمی قابل ستائش ہے۔ ہاؤسنگ سیکٹر کو فائدہ ہوگا۔ لیٹ فائلر کی کیٹیگری کو ختم کرنا حکومت کا ایک بہتر اور احسن اقدام ہے۔ تنخواہ دار طبقے کو ٹیکس میں ریلیف دینے پر ہمارا مطالبہ مانا گیا۔ ملازمین کو مزید ریلیف بھی ملنا چاہیے تھا۔ کاروباری برادری کے لیے 50 کروڑ روپے تک کی آمدن پر سپر ٹیکس کا خاتمہ بہترین اقدام ہے۔ یونائیٹڈ بزنس گروپ کے سربراہ SM تنویر کی میڈیا سے گفتگو۔ صدر لاہور چیمبر فہیم الرحمان سہگل کا پیٹرولیم لیوی کے اہداف پر تشویش کا اظہار۔ بولے نئے بجٹ میں پیٹرولیم لیوی کا مقرر کردہ ہدف پہلے ہی بہت زیادہ ہے۔ پیٹرولیم لیوی کے ہدف میں اضافہ کسی طور پر بھی قابل ستائش عمل نہیں ہے۔ ملک کے عوام اور تاجر برادری پہلے ہی معاشی ریلیف سے محروم ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کے دام بڑھنے سے مہنگائی بڑھتی ہے۔ ملک میں روزگار کے مواقع پہلے ہی قلت کا شکار ہیں۔ لیوی میں اضافہ مزید پسماندگی لائے گا۔ پیٹرولیم لیوی کا بھاری ہدف غریب عوام اور تاجروں کی مشکلات میں اضافہ کرے گا۔